बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हमारे साथ मौजूद हैं मैडम लाला रुख साहिबा। मैडम लाला रुख साहिबा साइकिक रीडर हैं, पामिस्ट हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, क्या क्या नहीं है, मैं क्या क्या बताऊं आपको। मैडम लाला रुख साहिबा से आज हम बात करेंगे नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से, इमरान खान साहब के हवाले से, उनके केसेस के हवाले से। सबसे पहले तो मैं मैडम लाला रुख साहिबा से पूछना चाहूँगा, जो कमेंट्स आपके आए कि 11 अक्टूबर को मैडम लाला रुख साहिबा ने इमरान खान साहब की रिहाई के वाले से एक तारीख दी थी, जो कि किस वजूहात की बिना पर इमरान खान साहब रिहा नहीं हुए, आज इनसे पूछना है मैंने। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम नियाजी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मैंने खुद ये सवाल पूछा था और मुझे इसका जवाब ये आया था कि जब आपके घर के अंदर से नेगेटिविटी निकल रही हो, ठीक है, ये ऐसी है जैसे कि दो बम हैं, एक बम आपकी प्रेडिक्शन का आ रहा है और एक बम किसी की नेगेटिविटी का आ रहा है। जब वो दो टकराते हैं तो वहीं चूरा चूरा हो जाते हैं। अच्छा। बहुत सी दुआएं थी, बहुत से लोग थे जो उनके लिए दुआ कर रहे थे कि वो ये 11 तारीख को उनका रिहाई का ऑर्डर आ जाता, उनको बेल बिफोर अरेस्ट भी मिल के ऑर्डर्स भी कोर्ट ने दे दिए। फिर एकदम से क्या हुआ और ये सारा कुछ क्यों हुआ? ये कहीं ना कहीं से कोई बहुत बड़ी चाल चली गई उनके खिलाफ। ठीक है, उनको ये था कि अगर 17 को ये निकल आते तो 21 को नवाज शरीफ कभी भी मुल्क वापस ना आते। अच्छा। इतने डरे हुए एक आदमी से यार। आपने तो वजीफा भी उनके लिए पढ़ना स्टार्ट किया था, तो 11 अक्टूबर को फिर भी रिहा नहीं हुई। देखिए, वजीफा तो मैं पढ़ती रहती हूँ। मैंने एक बंदे के मरने का भी वजीफा शुरू किया, कल रात को मैंने शुरू किया। जब मैंने 11 पढ़े ना तो मैंने कहा बे छोड़ यार, इसको क्या मारूं, ये अपनी मौत आप मर जाए, अल्लाह इनू मिट्टी पावे देते। ठीक है ना। तो बात ये है कि वजीफे तो बहुत हैं और किसी को मारने के वजीफे भी हैं जायज तरीके से। जायज तरीके से भी वजीफा पढ़ना चाहिए मारने के लिए। बिल्कुल, अगर एक आपके साथ जुल्म है, किसी ने आपके साथ इतनी ज्यादती की है, किसी ने आपकी जिंदगी को इतना तबाह किया है कि आप ये समझते हैं कि उस एक शख्स की वजह से आपकी जिंदगी में सारी चीजें उलट गई हैं, ठीक है, तो फिर आपको उसको मारने का जायज है बिल्कुल तरीका। देखिए, ये मेरे पास एक इतनी बड़ी किताब है, इसका नाम है मजमुआ अल वज़ाइफ। ठीक है, मजमुआ वज़ाइफ तो सबके घर में है, ये मजमुआ अल वज़ाइफ है। इसमें जादू का तोड़, इसमें मारने के लिए, दुश्मन को तबाह करने के लिए ऐसा भी एक वजीफा है जिसमें कि अगर मैं उसको, बहुत हल्का है, वो 4 दफा पढ़ के मैं उसके घर के आगे मिट्टी डाल दूं ना तो वो तबाह बिस्तर पे पड़ जाए। लेकिन ये इजाजत लेने के लिए आपको अपने अल्लाह को राजी करना पड़ता है कि मैं ये दिल से समझती हूँ कि हाँ, इस शख्स ने मुझे इतना तबाह किया। ठीक है, मुझे ये बताएं, इमरान खान साहब 11 अक्टूबर को तो रिहा नहीं हुए थे, जो लास्ट डेट आपने दी थी। अब आपको कोई रिहाई उनकी नजर आती है अनकरीब, या कोई लंबे अरसे के लिए जेल में रहेंगे? देखिए, मुझे ये बताएं कि नवाज शरीफ वहां बैठा, उसके केस कैसे माफ हो गए और इसके केस क्यों नहीं माफ हो रहे? इसके इन्होंने कहा था केयर टेकर गवर्नमेंट हमेशा जो होती है ना न्यूट्रल होती है। यहाँ आपको न्यूट्रलिटी नजर आ रही है कहीं? मुझे तो कोई न्यूट्रलिटी नहीं नजर आ रही। साइफर केस, एक बंदे ने कागज हिलाया, उन्होंने कह दिया जी इसने सारे कौम को राज बता दिए। आज मैंने नियाजी को अपने दिल का राज बता दिया कि मैं एक बंदे के मरने के लिए एक तस्वीर पढ़ी है। अमेरिका से एक आदमी आ गया, उसने मुझे कहा कि जी आपने ये वजीफा क्यों पढ़ा? अच्छा, इज इट पॉसिबल? इट्स नॉट। हमारे अंदर ही हमारे दुश्मन बैठे। नवाज शरीफ साहब 24 अक्टूबर तक उनको गिरफ्तार ना किए जाने का कोर्ट का फैसला भी सामने आया, अपने आप को सरेंडर करेंगे, केस भुगतेंगे। आपको लगता है कि नवाज शरीफ साहब 24 अक्टूबर के बाद गिरफ्तार हो सकते हैं दोबारा? क्यों नहीं? उनको ये लिबर्टी क्यों दी है? जमानत मिल गई है ना उनको। किस बात पे जमानत मिल गई? इनको अपने केसेस में जमानत मिल गई। तो इमरान खान को क्यों नहीं जमानत मिल गई? अभी उनके चल रहे हैं केसेस। ये इतना अरसा वो बाहर रह के आए नवाज शरीफ, बाहर कुछ तो लेवरेज मिलनी थी। बाहर रह के मैं 5 साल में अमेरिका में रहकर आ जाऊं तो मुझे लेवरेज मिल जाएगा। डॉक्टर आफिया सदीकी 10 साल से अमेरिका में की कैद में है, उसको क्या लेवरेज मिल रहा है? उसको क्यों नहीं ला रहे हम लोग? ठीक है, उसको भी लाएं ना, उसको बाइज्जत तौर से लाएं।
اچھا مجھے یہ بتائیں 24 اکتوبر کے بعد آپ کو نواز شریف صاحب کہیں دوبارہ گرفتار ہوتے نظر آتے ہیں یا کیسے سے بالکل ہی بچ جائیں گے اور کلین چٹ اور جی میاں دنارے بجیں گے؟ میں تمہیں ایک مزے کی ایک بات بتاؤں. مجھے جو چیز نظر آ رہی ہے نا انشاءاللہ اللہ میری زبان کو مبارک کرے، وہ یہ ہے کہ ایک تو نواز شریف آتے ہوئے انہوں نے 2 اسٹاپ اوورز لیے. پہلے عمرہ، دیکھیں ابھی حج کر کے گئے، کتنے گناہ معاف کرائیں گے. اللہ نے کہا ہے میں وہ گناہ معاف کروں گا کہ تو نماز نہیں پڑھتا 5 وقت کی. زکوٰۃ، یہ کیسے زکوٰۃ دے سکتے ہیں اپنے اتنے مال پہ؟ آپ کو پتہ ہے میری خالہ اور ان کی بہو ایک دن بیٹھے رمضان میں، انہوں نے اپنا سونا لا کے تولا اور ان کا 3 لاکھ بن رہا تھا زکوٰۃ کے پیسے. یہ اپنی جائیدادوں پر اور اپنے سونوں پر زکوٰۃ دے سکتے ہیں، یہ زکوٰۃ بھی نہیں دیتے. تو جو بندہ اپنے فرائض پورے نہیں کرتا اس پہ تو حج ہے ہی نہیں، ان کا تو سارا مٹی میں مل گیا. اس کے بعد یہ پاکستان نہیں آئے. نمبر 2، جب یہ آئے اس کے بعد انہوں نے جانا ہے دبئی کے ہسپتال میں یہ جمع ہو جائیں گے، جمع کروا دیے جائیں گے، وہاں بہت بیمار ہو جائیں گے. کیونکہ ان کو نا پاکستان آنے کا جو خوف ہے نا وہ ان کے دل کی دھڑکنیں روک دیتے ہیں. مجھے یہ بتائیں گرفتار ہو رہے ہیں دوبارہ وہ؟ بہت مشکل وقت شروع ہو جائے گا. اچھا، مشکلات ان کا انتظار کر رہی ہیں. زندگی کا مشکل ترین اور اس میں ان کی آخرت بھی ہے. ٹھیک ہے. عمران خان صاحب، اور اگر ایک ایسا وقت ہے عمران خان صاحب اللہ کرے باہر آ جائیں، نواز شریف صاحب بھی ہوں، لیول پلینگ فیلڈ ملی ہو، دونوں کا مقابلہ ہو جائے الیکشنز کے لیے، کون جیتے؟ اس دفعہ تو نواز شریف کو کوئی بھی ووٹ دے، کوئی بھی ووٹ نہیں ملنے، کوئی بھی ووٹ نہیں دے. ہمارا ایک بڑا دلیر یوٹیوبر ہے، اس نے جا کے پورے لاہور میں نا اس نے جگہ جگہ نارکلی گیا، صدر بازار گیا، جوڑیا بازار گیا، ادھر کے بازار گیا. اس نے لوگوں سے سڑک پہ پوچھا، سب نے کہا ہم اندھے تو نہیں ہیں، ہم کانے تو نہیں ہیں، ہم لنگڑے لوڑے تو نہیں ہیں کہ ہم پھر نون لیگ کو دیں گے. پیسہ ہے ان کے پاس بھائی. تو اگر انہوں نے پیسے پر ہی جیتنا ہے تو اپنا پیسہ انجوائے کریں نا، اپنی زندگی انجوائے کریں. ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان کو اب ان کی بالکل ضرورت نہیں ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں، عمران خان صاحب کو ایک توہین الیکشن کمیشن کیس بھی ہے، اس میں انہوں نے 24 اکتوبر کو عمران خان صاحب کو بلایا ہوا ہے. تو 24 اکتوبر کو آپ کو لگتا ہے عمران خان صاحب پر کوئی فرد جرم عائد ہو جائے گی الیکشن کمیشن کیس؟ الیکشن کمیشن نے توہین عدالت، دیکھیں توہین الیکشن کمیشن، تو الیکشن کمیشن کی کیا توہین کیا انہوں نے؟ وہ ایک کیس چل رہا ہے فواد چودھری اور ان پہ، اور اس میں ان کو فرد جرم عائد ہونی. آپ کو لگتا ہے 24 اکتوبر کو ان پہ کوئی فرد نہیں آؤٹ ہو جائے گا؟ آؤٹ ہو جائے گا. عمران خان صاحب کو آپ کو کوئی بیرونی مدد یا کوئی مدد ملتی نظر آ رہی ہے؟ اللہ کی طرف سے بہت مدد ہے اس کے پاس. اچھا، اللہ کی طرف سے اس کے پاس بہت مدد ہے. جمائمہ شوڈ سٹارٹ ورکنگ، اس کے بیٹوں کو کام کرنا چاہیے اس وقت، پوری دنیا کو ہلا دینا چاہیے اس وقت کہ اتنے اچھے نیک آدمی کو، نیک ان دا سینس، دیکھو نیک میں نا ہم لوگ لے آتے ہیں فوراً، ایک آدمی نے پینٹ شرٹ پہنی ہے تو وہ نیک نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. میں نے آج ٹی شرٹ اور جینس پہنی ہے تو میں تو نیک ہو ہی نہیں سکتی. میں بھی جاؤں گی عصر کی نماز پڑھوں گی اسی میں کپڑوں میں، ٹھیک ہے نا. نیک وہ آدمی ہوتا ہے جس کے دل میں اس ملک کے لیے کوئی برائی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو وہ نیک ہے. ٹھیک ہے. میرا آخری سوال آپ سے، عمران خان صاحب کے ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا بڑے لوگ چھوڑ کے گئے ہیں، ریسنٹ فاروق حبیب چھوڑ کے گئے، بڑے الزامات لگا کے گئے. عمران خان صاحب کو، آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو سارے لوگ چھوڑ جائیں اور عمران خان صاحب تنہا رہ جائیں گے؟ نہیں، یہ تمام لوگ واپس آئیں گے اور یہ سب کہیں گے کہ ہم سے زوری ہے، سب معافی مانگیں گے، معافی مانگیں گے اور سب کہیں گے معاف کر دو کہ ہم سے یہ زوری سارا کچھ نکلوایا گیا. میں نے فاروق حبیب کا کل انٹرویو دیکھا، وہ کینکو والا بندہ ہے، وہ کہہ رہا تھا فاروق حبیب نے یہ بھی کہا، یہ بھی کہا، یہ بھی کہا. کہنے میں کیا ہے؟ کہنے پہ ٹیکس ہے، کہنے پہ تو کوئی ٹیکس نہیں ہے نا. کہہ تو میں بھی سکتی ہوں پاکستان زندہ باد، عمران خان جیتے گا، ہمارا تو لیڈر وہی ہے، یہ ساری پارٹیاں ایک ہو جائیں گی انشاءاللہ، اور اس کے پیچھے پورا پاکستان ہوگا. ویورز، میڈم لالہ رخ صاحبہ کی آپ نے پریڈکشن سنی، ان کے ویوز سنے. نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی میڈم لالہ رخ صاحبہ، اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.